कुछ ये हुकूमत कबूल नहीं है और हम इसके हाथ पर बैत करने के लिए तैयार नहीं हैं। ये जलसा खेल रहे हैं। अगर जलसों से हुकूमतें बदलती हैं तो फिर इस मुल्क में जमहूरियत के खिलाफ किसी वक्त भी इकट्ठा हुआ जा सकता है। अब इस हुकूमत को, इस सिलेक्टेड को, इनके सिलेक्टर्स को हमारा पेज पे आना पड़ेगा, वरना इन सबको जाना पड़ेगा। अब आपको मैं मुकाबला करके दिखाऊंगा। वापस आओ तो मैं देखता हूं तुम्हें हम कैसे रखते हैं। एक शख्स कल चीख कर अपनी नाकामी और अपनी शिकस्त का मातम कर रहा था। बड़ों की जो लड़ाई है उसमें बच्चों का कोई काम नहीं है। मैं ये समझता हूँ कि बेगम सफदर अवान को भी जो है वो गिरफ्तार होना चाहिए। ये जो नामालूम अफराद हैं ये सबको मालूम है। मैं यहाँ बैठी हूँ, आओ और मुझे अरेस्ट करो, हिम्मत है तो करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूँ तारिक महमूद। गुज़िश्ता 4 रोज़ ज़बरदस्त सियासी सरगर्मियों के, गुजरांवाला का जलसा, कराची का जलसा, कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी, फिर उसके बाद उनकी ज़मानत पर रिहाई, ज़बरदस्त किस्म की नोक झोंक है हुकूमत की जानिब से भी, अपोजिशन की जानिब से भी। कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी के हवाले से ये है कि ख़ुद मेरी पीपल्स पार्टी के लोगों से, नून लीग के लोगों से और जो दीगर पॉलिटिकल पार्टीज़ जो पीडीएम में शामिल हैं, सबका कहना ये है कि ठीक है उनकी गिरफ्तारी कोई अच्छा अमल नहीं है जिस तरह से गिरफ़्तार किया गया, लेकिन जो कुछ कैप्टन सफदर ने किया मज़ार कायद पे जाके, जिस तरह की नारेबाजी की, जिस तरह के जज्बाती एक मंज़र बनाने की कोशिश की, आखिर उसकी ज़रूरत क्या थी। सियासी सरगर्मियों के लिए रोज़ाना टीवी टॉक शोज़ भी हैं, मैदान भी हैं, जलसे भी हैं। बाबा कौम मोहम्मद अली जिन्ना के मज़ार पे भी जाके अगर यही सब कुछ करना है तो उस मज़ार का जो एक तकद्दुस है, ये ही नहीं कि सिर्फ मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, कोई भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हो, ये एक ऐसा अमल है जिसे कोई भी नहीं सराहेगा। और यही हुआ है कि मुस्लिम लीग नून की जितने लोगों से हमारी बातचीत हुई है, सबका कहना यह था कि कैप्टन सफदर के ये जो अमल है उसको हम डिफेंड नहीं कर सकते। अगरचे उसके बाद बहुत सारे वाक़यात हुए हैं जिसके ऊपर ज़बरदस्त किस्म की तनकीद की जा रही है। तमाम मामलात पे गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं शैला रज़ा साहिबा, सूबाई वज़ीर सिंध की पीपल्स पार्टी, इब्राहिम खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली, और डॉक्टर निसार चीमा साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। शैला साहिबा, ये फरमाइएगा ये हुआ क्या है और ये क्या सिंध हुकूमत जो अपनी बेबसी का इजहार कर रही है, आईजी साहब, ये सारा किस्सा क्या है, सारा मामला क्या है, वज़ीर आला तहकीकात कर रहे हैं, उसकी क्या अपडेट है? मैं मानती हूँ कि वो एक जज्बाती कैफियत थी, उन्हें नारे नहीं लगाने चाहिए थे, लेकिन किसी पॉलिटिकल पार्टी ने ये पहली दफ़ा नहीं किया था। इमरान साहब के वक्त की भी वीडियो है, खैर वो तो गए भी बहुत मुश्किल से थे वज़ीर आज़म के मज़ार पे, वज़ीर आज़म बनने के बाद, और वहाँ पे जो हुआ था उसकी वीडियो वायरल कर दी गई है कि किस तरह से नारे लगे थे। लेकिन कोई बात नहीं, कानून हाथ में लिया गया, उसका जो कुछ था। आपको हाफिज़ मैं याद दिलाऊं कि ख्वाजा इजहारुल हसन जी, उनकी एक इसी तरह गिरफ्तारी की कोशिश की गई थी, और उस वक्त भी सिंध हुकूमत ने कहा था कि हमारे ऑर्डर नहीं थे, और उसमें ये हुआ था कि हमारी बेशक एक दूसरे से नज़रियाती मुखालफतें हैं, लेकिन मैं इजहार भाई की वालदा की बहुत इज़्ज़त करती हूँ, बिल्कुल अपनी माँ की तरह, और उनकी वाइफ को मैंने जब भी मुखातिब किया भाभी ही कह के मुखातिब किया। जिस तरह से वो बाहर आई और जिस तरह से एक मंजर था वो अच्छा लग रहा था देखने में, तो उसमें वज़ीर आला सिंध ने अपने होने का सबूत दिया, मुअत्तल किया उन्होंने पुलिस ऑफिसर को और ख्वाजा इजहारुल हसन के लिए। हम सब बोले कि भाई एक आदमी यहाँ है, इजलास में आ रहा है और बात का जवाब दे रहा है, ये क्या तरीका था, और हमें खुशी हुई उस दिन। तो ये जो तरीका हुआ ये बहुत अफसोस की बात है, बहुत शर्म की बात है, और आफ्टर शॉक्स हमें नहीं पता था कि ऐसे आएंगे, कि पहले ये हुआ, फिर उसके बाद मुस्तफ़ा कमाल साहब बोले, फिर सोने पे सुहागा क्या कहना चाहिए, फैसल सब्ज़वारी, जो कि जानते हैं कि 5 साल की जो हुकूमत गुजरी है उसमें सिंध हुकूमत को हाई कोर्ट की तरफ से ऑर्डर नहीं था कि वो कोई जॉब्स दे सके, और हमने जॉब्स नहीं दी।
हाँ, क्योंकि हमें बहुत डॉक्टर्स की ज़रूरत थी और उनके इंटरव्यूज़ के बाद वो होल्ड कर लिया गया था, तो हमने उनको एडहॉक किया था और फिर हमने जाते वक्त उनको असेंबली के ज़रिए फिर उनको परमानेंट किया। तो अगर किसी हुकूमत को फेल करना है तो आप उसकी नौकरियां देने पे पाबंदी लगा दें। अभी 2 साल में भी हमने अब सिलसिला शुरू किया और उसमें हम थर्ड पार्टी को इन्वॉल्व कर रहे हैं और वो एक तरीका आ गया है। तो वो कह रहे थे नौकरियां नहीं मिली। अजीब, ये नहीं पूछ रहे फेडरल में, खुद फेडरल गवर्नमेंट है कि K4 और S2 के 2 साल से पैसे क्यों नहीं मिले। ये नहीं पूछ रहे कि इसके अलावा जो मंसूबे चल रहे थे फेडरल के, ये तो चलें K4 और S2 तो फेडरल और प्रोविंस का 50-50 है, लेकिन कुछ मंसूबे और भी होते हैं जो कि फेडरल गवर्नमेंट कर रही होती है, जिसमें एक्सटेंशन है एक्सपो सेंटर का, नॉर्दर्न बाईपास का, इंडस कॉलेज में और बहुत से, उसको बंद क्यों कर दिया गया। ये नहीं पूछते कि जो कराची से लाहौर तक का मोटरवे था उसमें हैदराबाद सेक्शन के पिछले साल पैसे क्यों नहीं दिए गए, बहुत ही कम अनाउंस की गए थे। ये नहीं पूछते कि BRT ग्रीन लाइन जो है इसके लास्ट ईयर 10 अरब देने थे, 2 अरब दिए गए और फिर वो जो अब कहा जाता है कि हमारे 1100 है उसमें वो कहा जा रहा है वो वाले पैसे भी, तो यानी कि जो ADP है उसके भी पैसे गिनते हैं जो फेडरल के एक मंसूबे चल रहे हैं वो तो चल ही रहे हैं, नया आप क्या दे रहे हैं। ये बात नहीं करते, ये बात नहीं करते कि हम गवर्नमेंट है और हमारा वजीर आजम जो है 90 साल का रिकॉर्ड टूटा है बारिश का, कराची क्यों नहीं आया। तो शर्म नहीं आती बिल्कुल। इस मामले ये पे बात नहीं करते कि 2 दफा बिजली के यूनिट जो है उनकी कीमत सिर्फ कराची वालों की बढ़ाई गई है। M2M का दम घोटा हुआ है किसी ने। अजीब लोग हैं। जिस तरह से आपने कहा कि वो ख्वाजा इजहार साहब की गिरफ्तारी के मामले में वजीर आला ने अपने होने का सबूत दिया, कैप्टन सफदर साहब की गिरफ्तारी के मामले पर भी मुराद अली शाह को अपने वजीर आला होने का सबूत देना होगा। बिल्कुल बिल्कुल। और मैं आपको एक बात बताऊं कि ये सबूत ही है कि पहले उन्होंने ये कहा कि ये मेरे कहने से नहीं हुआ है और जो स्टोरी सामने आई है, क्योंकि मेरे चेयरमैन ने ये कहा है कि इसकी तहकीकात की जाए, लेकिन स्टोरी तो सामने आ चुकी है। सही, ठीक। और जर्नलिस्ट उसको बयान कर रहे हैं और ताज्जुब का इजहार कर रहे हैं। तो लेकिन चूंकि एक हुकूमत का ये फर्ज है कि उसको करे, होटल के कैमरास को क्या करेंगे, वो वायरल हो चुका है कि कौन कौन साथ था, किस तरह से हुआ। तो ये एक अफसोसनाक सूरत हाल है। मुझे बहुत अफसोस हुआ और सिंध धरती पे ये हुआ, बहुत अफसोस हुआ। और देखिए हम एक नई सियासत रकम करने जा रहे हैं। इब्राहिम खान साहब, पुरानी सियासत ये हो क्या रहा है। जो मुद्दई है जिसने कैप्टन सफदर के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया, उसके खिलाफ खुद FIR है और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हलीम आदिल शेख के भांजे हैं। इससे पहले जो एक और मुकदमा हुआ था उसके अंदर भी जो लाहौर वाला मुकदमा था, तो जो शख्स था वो इश्तिहारी था। तो कोई ऐसे बंदे भी नहीं मिल रहे कि जो कम से कम साफ ट्रैक रिकॉर्ड रखते हो। FIR तो कम से कम ऐसे बंदों से रख लेंगे वो कम से कम पुलिस को मतलूब ना हो। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात तो ये है जी कि मुद्दई कौन था, वो उसका ट्रैक रिकॉर्ड था या नहीं था। कैप्टन सफदर साहब से एक जज्बात में गलती हुई, जानबूझ के उन्होंने की, बहैसियत मुसलमान ये कंडेमेबल चीज़ है। आप कब्रिस्तान में भी जाते हैं तो पाँव से जूती उतार के जाते हैं और खामोशी इख्तियार करते हैं। सही। उन्होंने जो भी किया, जो विद इन द प्रेमिसेस ऑफ लॉ उसका वो बनता था, उनके खिलाफ वो एक्ट लागू किया गया। उसके बाद कोर्ट ने उनको जाने की इजाज़त दे दी जी। ये सारा एक चीज़ हो गई। अब उसके बाल के खाल उतारने की ज़रूरत इसलिए नहीं है कि जी वो कोई भी पाकिस्तान का शहरी वो उसको ये कहे कि जी इसके खिलाफ पहले कोई मुकदमा दर्ज हुआ है तो उसको वो अग्रीव्ड नहीं है। ये पूरे 22 करोड़ ने इसको इल फील किया। जैसे अभी मेरी बहन शैला कह रही थी, बिल्कुल हर बंदे ने इल फील किया। यार इसकी क्या ज़रूरत थी कि आपने जाके एक आम कब्रिस्तान में नहीं करता, आपने इस कौम फादर ऑफ अ नेशन के उसमें जाके बहाना बना रहे हैं कि जी आप बुके रखने जा रहे हैं। जी बिस्मिल्लाह, बिल्कुल उतना जितना हमारा सबका हक है उतना ही आपका हक है। आप गए और वहां पे जाके ये ड्रामा क्रिएट करना, मेरे ख्याल में इट वाज द मोस्ट अनफॉर्चुनेट। हाँ, इसकी ज़रूरत नहीं थी। बात ये हर एक ने भी यही कहा है कि इस मामले की ज़रूरत क्या थी, मगर उसके बाद जो कुछ हुआ क्या उसकी ज़रूरत थी।
کہ وہ ہوٹل میں تھے, بلا لیتے کمرہ. دیکھیں تو اب آپ یہ کہیں کہ کوئی کسی جو کوئی میاں نواز شریف کا جوائی ہے, اگر وہ کوئی قانون کے خلاف ورزی کرتا ہے تو اس کو, جیسے کہ پہلے ہوا میاں نواز شریف صاحب کے مسئلے میں کہ ان کو لندن بھیج دیا گیا, کیا یہاں پہ کسی غریب کے بچے کو اس طرح اجازت ملتی ہے جی کہ وہ مقصد ہے کہ کنوکٹڈ فرام دا ہائیسٹ کورٹ آف پاکستان اور اس کو آپ باہر جانے کی اجازت دے دیں گے جی ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے؟ مقصد ہے یہ اب ختم ہونا چاہیے معاملہ. اگر کسی نے کوئی جرم کیا ہے تو قانون, آپ کی حکومت نے دی تھی اجازت, تو آپ نے کورٹ نے تو کہا تھا حکومت دے دے. سر اٹ واز اے کمبینیشن, حکومت نے دی تھی یا جج نے فرما دیا تھا کہ اس کو کچھ ہو گیا تو اس کا آپ پہ آئے گا. اب انہی کے پلانٹڈ ججز یہاں پہ لگے ہوئے ہیں پورے کا پورا. دیکھیں یہ سیسیلین مافیا کی جب میں بات کرتا ہوں تو پھر اسی میں یہ ساری باتیں آ جاتی ہیں. ہر جگہ پہ یہ معاملہ یہ ہے کہ کہ جو جج ابراہیم خان صاحب آپ کو سوٹ کریں وہ آپ کے لیے ٹھیک, جو مسلم لیگ نون کو سوٹ کرے. سر ہمیں تو ابھی 2 سال ہوئے ہیں, ہمیں جج سوٹ کرے نہ کرے والی تو بات ہی نہیں ہے. یہ تو 35 سے 50 سال والے میں چیمہ صاحب کا پوائنٹ لگائے ہوئے. مقصد ہے کہ جو وہ اٹارنی تھے وہ اب بڑے بڑے عہدوں پہ پہنچے ہوئے ہیں, اور یہ مقصد ہے ہر معاملے میں. ٹھیک ابراہیم صاحب آ گیا پوائنٹ. یہ تو کنٹیمپٹ ہے, وہ کہتے ہیں پلانٹڈ ججوں والی بات جو ہے نا کنٹیمپٹ ہے. اگر اس میں کنٹیمپٹ ہوتی ہے میری بہن, اگر میری بہن آپ اس کو کنٹیمپٹ سمجھتی ہیں تو میں سچ کہوں گا. آپ کے سچ کہنے کے چکر میں میرا پروگرام نہیں بند کروا دیجیے گا ابراہیم صاحب. یہ جو ہے نا آپ کا پروگرام بند نہیں ہوگا سر, لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں جوڈیشری میں بھی بلیک شیپس موجود ہیں. یہ اسی معاشرے کے لوگ ہیں. یہ کوئی مقصد ہے کہ گنگا نہا کے نہیں آئے ہوئے سارے. اس ملک میں واقعی ہی ہر جگہ پہ بلیک شیپ موجود ہیں, اور جب تک ان کی سرزنش نہیں کی جائے گی, ان کو برا, ان کو غلط کو غلط نہیں کہا جائے گا, یہ ملک سیدھے راستے پہ نہیں چل سکتا. سر ابراہیم صاحب کا یہ ہے کہ ہر جو بھی لوگ ہیں, وہ چاہے کوئی بھی ادارہ ہو, اچھے برے لوگ ہر جگہ پہ موجود ہوتے ہیں. چیمہ صاحب سارا جو معاملہ شہلا صاحب کی بھی گفتگو سنی آپ نے اور ابراہیم خان صاحب کی بھی, یہ جو آخری 4 روز کے واقعات یا 3 روز کے واقعات, جمعہ, ہفتہ, اتوار اور آج پیر کے دن, 4 روز کے جو واقعات ہیں, کیا آپ نے اس سے اخذ کیا؟ گجرانوالہ جلسہ وہ تو چونکہ آپ کا حلقہ ساتھ ہی تھا. اب سب گزارش یہ ہے کہ پہلی بات یہ ہے کہ ابراہیم خان صاحب ہمارے بڑے قابل احترام دوست ہیں, بھائی ہیں, اور بڑے سلجھے ہوئے آدمی ہیں. پی ٹی آئی میں جو چند سلجھے ہوئے لوگ ہیں ان میں سے ہیں. اکثریت تو آپ کو پتہ ہے اس طرح کی ہے, ان کو شرفاء تلاش کرنا بھی ان کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے. کوئی کیس رجسٹر کروانے کے لیے بھی آخر وہ جرائم پیشہ لوگ ہی ملتے ہیں. صفوں میں زیادہ تر اس طرح کے لوگ ہیں, لیکن چند لوگ بڑے شرفاء بھی ہیں, ابراہیم خان صاحب جیسے بڑے اچھے لوگ. اور لیکن ان کی زبان سے واقعی یہ بات نہیں جچتی کہ جس جج نے میاں نواز شریف کو باہر جانے کی اجازت دی اس کو پلانٹڈ کہا جائے, تو یہ میرا خیال ہے نامناسب ہے, اور ابراہیم خان صاحب جیسی سلجھی ہوئی شخصیت کے منہ سے یہ مناسب نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ دیکھیں جو بہت بڑے جو 2 جلسے ہوئے ہیں یہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے, 11 جماعتی اتحاد جو ہے اپوزیشن کا, اس نے اصل میں یہ ہے کہ حکومت کو جو بڑی کمزور سی بیساکھیوں کے سارے کھڑی ہے اس کو چکرا کے رکھ دیا ہے. بالکل بکھلاٹ میں وہ بالکل یہ ہے کہ اس کے آپ کو مظاہرے نظر آ رہے ہیں, جگہ جگہ پہ اس کی عکاسی ہو رہی ہے ان کی بکھلاٹ کی. وزیر اعظم صاحب کی جو تقریر تھی وہ بھی ایک اندازہ کر لے کہ وزیر اعظم کے شان تھی کیا, جس طرح کی وہ تقریر فرما رہے تھے, اور ایک بکھلائے ہوئے اور ڈرے ہوئے ایک سہمے ہوئے ایک شخص کی تقریر, اور میں یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا, منہ پہ ہاتھ پھیر کے. یہ عجیب و غریب سا منظر ہم نے دیکھا. دوسری بات جو ہے وہ دیکھیں, یہ بات صحیح ہے, بالکل صحیح ہے, میں اتفاق کرتا ہوں اپنی بہن سے شہلا رضا سے کہ وہاں پہ قائد اعظم کے مزار کا کے احترام کا, اس کے تقدس کا یہ تقاضا ہے کہ وہاں پہ کوئی سیاسی نعرے بازی نہ کی جائے. بالکل صحیح بات ہے. اور وہاں پہ سب کو یہ ہے کہ اپنے جتنے بھی یہ ہے کہ وہ جذبات ان کے وہ ضرورت سے زیادہ وہ بڑے یہ ہے کہ وہ بے قرار ہوں, نکلنے کے لیے نعرے جو ہیں وہ ان کے لیے وہ بےتاب ہوں. لیکن یہ ہے کہ اس جگہ پہ بالکل صحیح ہے کہ وہ میں سمجھتا ہوں کہ جذبات پہ کنٹرول رکھنا ہی ضروری ہے, اور بہت یہ ہے کہ یہ جذبات کا اظہار وہاں پہ یہ میں سمجھتا ہوں غیر ضروری اور نامناسب ہے. ٹھیک, بڑی اچھی بات ہے. لیکن حافظ صاحب جس طرح سے اس کے بعد جو کچھ ہوا ہے, ذرا غور فرمایا آپ کہ جس طرح ہماری بہن نے کہا کہ دیکھیں یہ یعنی خواتین کی, بہنوں کی عزت, یعنی جس طرح یہ ہے کہ ہمارے
ایک قائد اعظم کے مزار کا تقدس جو ہے وہ اس کو ملوز خاطر رکھنا ضروری ہے. اسی طرح چادر و چار دیواری کا تقدس جو ہے اس کو ملوز خاطر بھی رکھنا ضروری ہے. اور کیا اس کے لیے ضروری نہیں تھا کہ یہ ہے کہ ایک قابل احترام ہمارے لیڈر کی بیٹی اور اس کا دروازہ توڑ کے آپ اس کے خامند کو گرفتار کر رہے ہیں, وہ کہیں بھاگا جا رہا تھا. آپ یہ ہے کہ انتظار کرتے جب اس نے کہا میں آ رہا ہوں, اور دوسری بات یہ کہ آپ انتظار کر لیتے کہ وہ یہ ہے کہ وہ کہاں اس سے بھاگ کے جانا تھا, جب وہ آتا نکلتا آپ اس کو گرفتار کر لیتے. اور اس سے بھی زیادہ جو تشویشناک بات ہے آپ صاحب کہ جس طرح سے یہ کہا گیا ہے, سندھ گورنمنٹ کی طرف سے یہ کہا گیا ہے, ہمارے زبیر صاحب نے اس کو کوٹ کیا, ان کے ریفرنس سے میں بات کر رہا ہوں کہ سندھ گورنمنٹ نے یہ کہا ہے کہ آئی جی پولیس کو سحری کے وقت 4 بجے ان کے گھر سے اٹھایا گیا, رینجرز نے اٹھایا اور ان کو جو ہے وہاں سیکٹر کمانڈر کے آفس میں لے گئے. وہاں ایڈیشنل آئی جی اس کو بھی وہاں لایا گیا, ان سے زبردستی گرفتاری کے آرڈرز پہ سائن کروائے گئے. اندازہ کر لیں کہ یہ جو صورتحال ہے کہ یہ نہیں رینجرز کا اس طرح ملوث ہونا اور آئی جی کو اٹھا کے لانا, اور اس سے یہ ہے کہ یہ میں سمجھتا ہوں کچھ ایسے عناصر ضرور موجود ہیں جو عوام کو مشتعل کرنا چاہتے ہیں اپنی فوج کے خلاف, رینجرز کے خلاف. یہ بہت بڑی سازش ہے, میں آپ کو بتاؤں. عوام کے دل میں اگر یہ ہے کہ اس طرح کا اشتعال پیدا ہو تو کس قدر ملک اور قوم کے لیے خطرناک ہے. اس سازش کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ کون لوگ ہیں جو فوج کے خلاف مشتعل کر رہے ہیں لوگوں کو, فوج کو بلا وجہ ملوث کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, میں یہاں ایک وقفہ لے لوں, وقفے کے بعد آتے ہیں تو تینوں مہمانوں سے گفتگو کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. شیلہ رضا صاحبہ, ابراہیم خان صاحب اور ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. یہ فرمائیے گا شیلہ صاحبہ, یہ جو فوج کا ایک معاملہ ہوا, ہر معاملے میں ایک تو انوالو کرنا, پھر دوسری بات ہے کہ ایک اگر کہیں کوئی بات کر دی جائے, کوئی تقریر نشر نہ ہو, اگلے دن سارے وفاقی وزراء جو صوبائی وزراء ہیں پنجاب کے وہ لگ جاتے ہیں, الیبریٹ کرنے لگ جاتے ہیں, فلانے نے یہ کہہ دیا, فلانے نے یہ کہہ دیا. تو یہ تو گورنمنٹ, اور اگر فرض کر لیں کہ میاں نواز شریف صاحب یا اپوزیشن جو ہے وہ ٹارگٹ کر رہی ہے تو اس میں براہ راست پھر شریک حکومت بھی ہے, وہ اس کو اور زیادہ انہانس کر رہی ہے چیزوں کو. اچھا, پہلی بات تو میں ایک بات کہوں گی کہ ہماری پاکستان کی ہسٹری اٹھا کے دیکھیں تو آپ کو سب کا کردار واضح نظر آ رہا ہے. اور ہم ابھی میرے بھائی ابراہیم صاحب نے کہا کہ پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہیے, ایسے لوگ موجود ہیں ہر جگہ, تو کیا صرف حکومت کو پوائنٹ آؤٹ کرنے کا رائٹ ہے؟ ہمیں نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں, تھوڑا سا میں وضاحت کر دوں ابراہیم صاحب کہ پہلے یہ اختیار جو تھا یہ حکومت کے پاس ہوتا تھا کہ سینیورٹی کے حساب سے ججز لگانا, لیکن اب تو یہ ہماری عدلیہ نے اپنا خود کردار بنا لیا ہے, اور ہم نے تو اس کی مخالفت کی تھی لیکن نواز شریف صاحب نے انہیں یہ اختیار دے دیا تھا. اب وہاں کسی کے بھی جج نہیں ہیں, اور جب عدلیہ کہتی ہے کہ ہم آزاد ہیں تو ہمیں یقین کرنا چاہیے. اور میں صرف ایک بات کہہ رہی ہوں کہ اس کا ایک قانون موجود ہے جو مجھے آج پتہ چلا کہ وہاں پہ نعرے بازی اور سیاست نہیں ہونی چاہیے. اس قانون پہ خوبصورتی سے بھی عمل ہو سکتا تھا, بھونڈے پن سے ہم بات کر رہے ہیں کہ نہیں ہونا چاہیے تھا. دوسری بات جو ہے میں یہ کرنا چاہتی ہوں کہ نواز شریف صاحب نے کچھ کہا, وزیر اعظم صاحب نے کیا کہا کہ سیالکوٹ سے خواجہ آصف ہار رہا تھا, اس نے فون کیا میں ہار رہا ہوں رات کے 8 بجے, پھر کس نے اس کو جتوایا؟ یہ میں کہہ رہی ہوں, یہ بلاول صاحب کہہ رہے, کون کہہ رہا ہے؟ تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ہم کیا بول رہے ہیں. ایک وزیر اعظم کو میں تو سمجھتی ہوں کہ اگر نہیں معلوم اور معلوم ہے, بولنے سے پہلے یہ سوچنا چاہیے کہ مجھے مائک پہ کیا نہیں کہنا چاہیے, کیونکہ یہ اصول ہے کہ مجھے مائک پہ کیا نہیں کہنا. آپ کی بات تاریخ کا حصہ بن رہی ہے, آپ کی وہ ساری باتیں تاریخ کا حصہ ہیں کہ کون کسے پالتا ہے اور پھر کیا کرتا ہے. ٹھیک بات, میں دہرانا نہیں چاہتی, آپ کی وہ بات تاریخ کا حصہ ہے کہ کپڑے گیلے ہو جائیں گے. جو بات کی ہے کہ جی وہ الیکشن ہار رہے تھے, انہوں نے فون کیا, تو اس کا مطلب تو یہ ہوا جو کہ اس کو انٹرپریٹیٹ کیا کہ بھئی کہیں آرمی چیف نے ان کو جتوایا خواجہ آصف صاحب کو. نہیں, میں اس کے دونوں پہلو آپ کو بتاتا ہوں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جی جو یہ ڈرامہ بتا رہے ہیں کہ جی مریم نواز کے وہ کمرے میں گھس کے اور یہ انہوں نے یہ کیا اور وہ کیا, اور آج دونوں ایک پیج پہ ایک سٹیج پہ کھڑے ہو کے بات کرتے ہیں. مجھے یہ بتائیں, جب مرحوم بے نظیر شہید صاحبہ جو ہے اپنے معصوم چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ انہی کے دور میں, نون لیگ کے دور میں جیلوں میں جا کر اپنے خامند کو ملتی تھی,
تو کیا وہ کسی کی بہو, کسی کی بیٹی, کسی کی ماں نہیں تھی؟ ان کو مقصد ہے اپنے سابقہ اپنا ماضی جو ہے وہ سامنے رکھ کے بات کرنی چاہیے. اب ان کو بڑا درد آ رہا ہے, حالانکہ ایسا نہیں ہوا. ان کو صفدر صاحب کو وہاں سے وہ وہاں پہ تھے, ایک بڑے ریناؤنڈ ہوٹل میں تھے, اور اس ہوٹل میں سے ان کو آرام سے لایا گیا. جی دروازے توڑ دیے گئے. کیوں دروازے توڑ دیے گئے بھائی؟ وہ کوئی مقصد ہے کہ اندر کوئی کمپاؤنڈ تھا جس میں انہوں نے گم ہو جانا تھا, کمرہ تھا, کھٹکایا, آرام سے نکلا, ان کو لے کے آئے. وہ پھر آج مینیجر نے اسٹیٹمنٹ دیا جی ہمارے کوئی دروازے شروازے کچھ نہیں ٹوٹے. اور دوسری بات میں یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ خواجہ آصف کی جو پرائم منسٹر صاحب نے بات کی, یہ بات کنفرم کی کہ دیکھیں انہوں نے کہا کہ جی مجھے ہرایا جا رہا ہے, اور اس کے لیے فون کس کو کرتے ہیں؟ آرمی چیف کو. اب مجھے یہ بتائیں کیا آرمی چیف نے کسی کو ہروانا یا جتوانا ہے؟ لیکن آرمی چیف نے کہا کہ آپ نے شکایت کی ہے تو میں انشور کرتا ہوں کہ وہاں پہ اس قسم کی کوئی بات نہ ہو. نہ آرمی چیف نے کسی کو ہروایا. پھر ابراہیم صاحب پھر یہ مطلب ہوگا کہ جس حلقے میں آرمی چیف نے انشور کر دیا وہاں پہ جو ہے نا وہ میرٹ پہ کام ہو گیا, جہاں انشور نہیں کیا وہاں پہ گڑبڑ ہو گئی. آپ دیکھیں جو شکایت لے کے گئے, یہ تو شکایت کرنے والے کو دیکھیں نا, انہوں نے کون سا, دیکھیں انہوں نے کون سا راستہ ڈھونڈا کہ ان کو آرمی چیف کو فون کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ اپنے پریزائڈنگ آفیسر کو کرتے, اپنے ریلیونٹ مقصد ہے کہ اداروں سے بات کرتے. انہوں نے ادھر فون کیا. وہ فون اس لیے کیا کیونکہ آرم فورسز کے جو ہمارے جوان تھے, ہمارے لیفٹیننٹ تھے, کپتان تھے, وہ اس وقت وہاں اندر موجود تھے, اور یہ ہماری ریکویسٹ تھی کہ ان کو اندر کھڑا کیا جائے. پچھلی 2013 میں بھی ان کو باہر کھڑا کر کے کسی کو اندر نہیں آنے دیا گیا, اور اندر جو کچھ کھلواڑ کیا گیا وہ پھر مقصد ہے. ابھی تک میری درخواست جو ہے 2013 کے الیکشنز کی, وہ ابھی تک سپریم کورٹ آف پاکستان میں پڑی ہوئی ہے. میں اس چیز سے ہٹ کے بات کر رہا ہوں. تو وہ انہوں نے اگر انشور کیا کہ کسی سٹیزن نے کی ہے کہ یار اس کو انشور کرو, انہوں نے نہ کسی کو ہروایا نہ کسی کو جتوایا. میں صرف ان کی یہ بات کر رہا ہوں, لیکن یہ پوچھا ان سے جائے جنہوں نے ان کو فون کیا تھا, اور پھر ڈینائی بھی کرتے ہیں. جب ضرورت پڑتی ہے تو پاؤں میں گر جاتے ہیں, اور جب مقصد ہے آ جائیں اقتدار میں تو پھر یہ انسان کو انسان نہیں سمجھتے. شیلا صاحبہ کا کامنٹ لے لوں, محترمہ بے نظیر کے ساتھ ان کی ٹریٹمنٹ کیسی تھی؟ طرف جاتا ہوں. شیلا صاحبہ کو کامنٹ کرنا چاہ رہی ہیں آپ کی گفتگو پہ. جی شیلا صاحبہ. دیکھیے جو کچھ ماضی کی سیاست میں ہوا, کیا اس کو آپ اچھی بات کہہ سکتے ہیں؟ ہمیں آگے بڑھنا ہے. میں اپنی بات کی مثال دیتی ہوں. محترمہ تو بہت بڑی لیڈر تھی نا, کہ ان کے ساتھ کیا ہوا ماضی میں. جب مجھے 90 میں اریسٹ کیا گیا تو میں اسٹوڈنٹ تھی, اور میرے والدین بہت افسردہ رہے ساری عمر. ہم جس معاشرے میں تعلق رکھتے ہیں, 90 میں آپ سوچیں کہ گرفتار ہو جاؤں میں, تو وہ بہت افسردہ ہوا کرتے تھے. تو جب مریم صاحبہ اریسٹ ہوئی تو میں نے کہا کہ مریم صاحبہ اب کیوں گھبرا رہی ہے؟ یہ وقت مجھ پہ گزر چکا ہے. میں نے اپنے باپ کے چہرے کے تفکر دیکھا ہے. آپ تو وزیر اعظم صاحب کی بیٹی ہیں, آپ کے ساتھ اتنا وہ کچھ نہیں ہوگا. میں ایک مڈل کلاس آدمی کی بیٹی تھی, کس طرح میرے گھر پولیس اتری تھی. تو لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس سیاست نے بہت نقصان پہنچایا ہے. آپ نظریاتی اختلاف رکھیں, یہ دانت پیس پیس کے یہ کہنا, یہ تو اس وقت کے کرنے والے جو یہ سب تھے وہ ٹی وی پہ اس طرح نہیں کرتے تھے, اور یہ بہت برا آپ کر رہے ہیں. اب کل جب مریم صاحبہ آئی ہیں تو چیئرمین بلاول کی طرف سے ہدایت تھی کہ میں جا کے ریسیو کروں. میں بھوکے لے کے گئی, کیونکہ ہمیں اگر پاکستان کو آگے لے کے بڑھنا ہے تو میں نے مثال دے دی انتقام کی سیاست کی کہ کیا ہوا ضیاء الحق کے ساتھ, اور اس کے بعد جس نے انتقام کیا آج وہ کیا سہ رہا ہے. لیکن ہم نئی نسل کے لوگ ہیں, ہم نے اسٹوڈنٹ لائف سے پالیٹکس اسٹارٹ کی ہے. ہمیں اس سوسائٹی کو بدلنا ہوگا. اسی میں کل گئی, اور الحمدللہ میں کھلے دل سے گئی. یہ ایک معاملہ تھا جس کی آپ نے بڑی, آپ کی دھواں دھار تقریر کا چرچا ہوا تھا پارلیمانی کمیٹی کی میٹنگ کا. وہی سوال آج گھوم پھر کے مسلم لیگ نون کے سامنے آ گیا ہے کہ اگر آپ کو اتنے ہی کوئی شخصیت بری لگتی ہے تو پھر آرمی چیف کی ایکسٹینشن کے معاملے کے اوپر مسلم لیگ نون نے کیوں وہ رویہ رکھا, اور چند ماہ کے اندر جو ہے نا وہ صورتحال بدل گئی. اگرچہ اس وقت ڈاکٹر نثار چیمہ ان آوازوں میں سے ایک تھی سب سے جو یہ کہہ رہے تھے کہ یہ نہ کریں. دیکھیے آپ سب گزارش یہ ہے کہ میں اس کی طرف آنے سے پہلے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خواجہ آصف صاحب نے آرمی چیف کو فون کیوں کیا. ہمارے بھائی ابراہیم خان صاحب کہہ رہے تھے, تو دیکھ یہ ان سے پوچھنا چاہیے. ظاہر ہے ان کو پتا تھا کہ مجھے کہاں فون کرنا ہے, کہاں فون کر کے میں یہ انشور کر سکتا ہوں کہ میرے حلقے میں دھاندلی نہ ہو.
बात ये है, देखें गुजारिश ये है कि मैं कई बार गुजारिश करता हूँ आप साहब कि हमारे मुल्क में पार्लियामेंट के अलावा 2 इदारे ऐसे हैं जो बड़े मुकद्दस और मोहतरम हैं, अदलिया और फौज। लेकिन फौज के साथ मामला ये है कि सिर्फ वो मुकद्दस और मोहतरम नहीं, वो हमारा कौम का महबूब इदारा है, कौम इससे मोहब्बत करती है। और इस मोहब्बत का तकाजा ये है हाफिज साहब कि इस इदारे की गैर जानबदारी को हर कीमत पर बरकरार रखा जाए। जो शख्स भी इसकी गैर जानबदारी को मुतराज़े बनाता है, जो भी है वो इस इदारे के साथ खैरखाई नहीं करता, ना वो मुल्क और कौम के साथ खैरखाई करता है। जो इस इदारे को, ये देखें बात ये है कि इदारे का कसूर नहीं होता, सरहदों पे लड़ने वाले जो है वो हमारे। अब जाती राय बता दें कि एक्सटेंशन वाले मामले के ऊपर गलती की मुस्लिम लीग नून ने। नहीं, मेरा तो मौक़िफ़ आपके सामने है। मैं तो समझता हूँ कि देखें बिल्कुल ये है कि ये कसूली बात है। हमारी फौज जो है इट इज़ वन ऑफ द बेस्ट आर्मीज इन द वर्ल्ड। यहाँ ये है कोई कहतो रिजाल नहीं है, कोई इंडिस्पेंसिबल नहीं है, कोई नागुज़ीर नहीं है, और किसी के जाने से ये नहीं है कि कोई बड़ा इसकी परफॉर्मेंस बड़ी वीक हो जाएगी, ऐसी बात नहीं है। यहाँ ये है कि ये कसूल की बात है। और ये देखें मैं जो गुजारिश कर रहा था कि अब साहब सबसे गलतियां हुई हैं, सियासतदानों से भी गलतियां हुई हैं, अदलिया से भी गलतियां हुई हैं, फौज से भी गलतियां हुई हैं। और आइंदा के लिए हल इसका ये है कि सबको अपनी गलतियों का एहतसाब करना चाहिए, उसका इतराफ़ करना चाहिए, खुद एहतसाबी से काम लेना चाहिए और उन गलतियों से सीखना चाहिए। और आइंदा के लिए हर शख्स को और हर इदारे को वो किरदार अदा करना चाहिए जिसका तयन पाकिस्तान के आइन और दस्तूर ने कर रखा है। लेकिन चीमा साहब, गलतियों से सीखने के बजाय मौके की तलाश में रहती है ना पॉलिटिकल पार्टीज। देखिए बात ये है कि ये मैं यही तो कह रहा हूँ कि सियासतदानों को, पॉलिटिकल पार्टीज को भी अपनी गलतियों से, माजी की गलतियों से सीखना चाहिए और आइंदा के लिए एक असूली मौक़िफ़ अपनाना चाहिए। और जो कि आइन और कानून ने, दस्तूर ने जिसका ये तयन कर रखा है, इस मुल्क की फलाह और बेहतरी इसमें है कि जहाँ कानून की हुक्मरानी और आइन की बालादस्ती हो। यहाँ एक वक्फा ले लेते हैं, वक्फे के बाद आते हैं तो फिर तीनों मेहमानों के साथ अपने प्रोग्राम की जो डिबेट है उसको कंक्लूड करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। शैला रज़ा साहिबा, डॉक्टर निसार चीमा, इब्राहिम खान साहब मेरे मेहमान हैं। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। शैला साहब, 2 जलसे हो गए हैं, 25 को कोयटा में जलसा होगा। एज अ पॉलिटिकल वर्कर कितना मोमेंटम आपको नज़र आता है कि इन 2 जलसों के नतीजे में बना है? कितनी ये पेस पकड़ती नज़र आती है? और फिर क्या इन जलसों के नतीजे में, जिन्हें हुकूमत जलसी कह रही है, क्या हुकूमत तब्दील हो जाएगी? अच्छा, एक तो आपने अपने इंट्रो में भी एक बात की थी कि ये जलसे खेल रहे हैं। भाई खेल हम रहे हैं, हाँ तो आप क्यों रहे? हम खेल रहे हैं ना, हाँ आप क्यों चीख रहे हैं? अच्छा, बात ये है कि वाकई ये सही है कि बहुत सारी तहरीकें चली और उससे हुकूमतें नहीं गईं, और उसकी वजह ये थी कि उन हुकूमतों ने कुछ न कुछ डिलीवर किया था। मुझे कोई एक डिलीवरी बता दें कि जो अवाम के लिए की गई हो 2 साल में। वो तो इतनी लंबी लाइन बताते हैं, ये इकॉनमी हमने ऐसे ठीक कर दी, ये हो गया, ये फिस्कल डेफिसिट कम हो गया, ये चीज़। अवाम का एक सर्वे किया गया था जिसमें लोगों ने कहा कि हर चौथा शख्स इनको वो बातें कर रहा था कि बीफ डालनी पड़ी हमें। तो मैं समझ सकती हूँ कि मैं इस वक्त मेरे घर में खुद भी एक पेशेंट है कि मैं एक इंजेक्शन कितने का ले रही हूँ। 500 रुपये जो इजाफा हुआ है, तो 3 किस्तों में मैंने 42 इंजेक्शंस मुझे चाहिए थे। आज मैंने गिनती पूरी कर ली, 3 दफ़ा में मैंने ख़रीदे। 3 दफ़ा में वो 3 मुख्तलिफ कीमतों में मिले मुझे एंटीबायोटिक IV इंजेक्शंस जो है। सही। और मैं कुछ कह नहीं सकती। तो दवाओं से लेकर आलू, प्याज, आटा, हर चीज़ महंगी हो गई। माचिस की तीली तक महंगी हो गई। कब्र का टैक्स भी इतना बढ़ गया। तो पहले एक प्राइड हुआ करता था मिडिल क्लास का और गरीब का कि जी हम अपने पैरों पे खड़े हुए हैं, बर्तन धोते हैं, झाड़ू देते हैं, हम अपनी मेहनत का खाते हैं। आज वो अपनी मेहनत भी कर ले तो कुव्वत खरीद नहीं है। तो ये इतना बड़ा ये मसला है। और जब इनसे पूछो तो कहते हैं कि हमने, और जब इनसे पूछो तो कहते हैं लंगर खाने खोल दिए। भाई हम वो लोग हैं जो मेहनत में खाते हैं। ये यानी पॉलिटिकल मोमेंटम जो है, आप समझते हैं ये महंगाई और ये जो गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस है वो इसको लेके डूबेगी अपोजिशन के पॉलिटिकल? बिल्कुल, इनकी कोई परफॉर्मेंस ही नहीं है जिसकी वजह से जो इनका पहला पांव हिला है वो हमारे यूनाइट होने से हुआ है कि हमने एक अलायंस बनाया है और वो इसी पे बनाया है कि इनकी मुल्क दुश्मन और अवाम दुश्मन पॉलिसीज।
यही बुनियाद है। ठीक, इब्राहिम साहब कहते हैं चूंकि आपकी परफॉर्मेंस नहीं है, गवर्नेंस नाम की चीज़ें नहीं है, महंगाई, लोगों को आपने जो है ना वो बुरी तरीके से महंगाई के नीचे कुचल दिया है, तो हमारे इकट्ठे होने से ही आपको खौफ हो गया कि हमारी हुकूमत चली जाएगी, क्योंकि आप कुछ परफॉर्म नहीं कर रहे। साल पहले कह दी थी कि इन्होंने इकट्ठे होना ही होना है, जब इन्होंने शिकंजे में आना है तो इन्होंने सबने इकट्ठे होना है। इब्राहिम साहब ये तो ऑन रिकॉर्ड है प्राइम मिनिस्टर का। आज ये कह दे चीमा साहब के कल जब इनकी हुकूमत जाएगी तो इनके एमएनएज एमपीएस जो है ना हवा चलेगी, कुछ पीपल्स पार्टी में हो जाएंगे, कुछ नून लीग में हो जाएंगे। नहीं, उस चीज को छोड़ दें। मैं अब आपको एक बड़ी ज़रबुल मिसल देने चला हूँ कि एक बड़ी खूबसूरत और पुरानी ज़रबुल मिसल है, बचपन में भी हम पढ़ा करते थे कि अब क्या पछताए हो जब चिड़ियां चुग गई खेत। अब चिड़ियां जो थी खेत चुगने के बाद दोबारा जलगार के मूड में हैं, लेकिन इंशाअल्लाह ताला अब ऐसे नहीं होगा। अब दिन ब दिन इकोनॉमी में भी बेहतरी आएगी और ये जो वाकई ही हम एडमिट कर रहे हैं। ये तो तैयार है, खेत नहीं है। मेरी बहन आप बात करने देना, आप बात करने दें, मेरी बड़ी बहन आप बात करने दें। मैं सिर्फ आपको ये बताना चाह रहा हूँ, ये जरूर जल्द से जल्द से खेलें, इनका पूरा बुनियादी हक है, जमहूरी हक है, जहां मर्जी जलसे करें। हम इनको हर जगह पे फैसिलिटेट भी कर रहे हैं, सिक्योरिटी भी प्रोवाइड कर रहे हैं और ये रियासत का फर्ज है कि उनको अपना वो करे। मैं सिर्फ चीमा साहब की मेरे बहुत मोहतरम है, दोस्त भी हैं जाती, मैं सिर्फ इतना कह रहा हूँ ये एक इंतहाई मुहिब वतन इंसान है, लेकिन इनके बयानिए में और इनकी लीडरशिप, मियां नवाज शरीफ साहब ने जो तकरीर फरमाई वो बयानी में इतना बड़ा तजाद है कि हम जितना भी उसको खींच के इकट्ठा करने की कोशिश करेंगे ये नहीं हो सकेगा। आर्मी चीफ को बाय नेम और आर्मी ISI के चीफ को बाय नेम करके आप क्या पैदा करना चाह रहे हो कि जो हमारे अफवाज पाकिस्तान के जो यंग ऑफिसर्स हैं आप उनको इंसाइट करने की कोशिश कर रहे हो, मुश्तिल करने की कोशिश कर रहे हो, विद इन द आर्मी झगड़ा डलवाने की कोशिश कर रहे हो। ऐसे नहीं होगा, ऐसे नहीं होता। आप मुल्क की सालमियत से नहीं खेल सकते और ना ही आपको कोई खेलने देगा। आज तक जिसने भी पाकिस्तान की सालमियत से खेलने की कोशिश की उसका जो हाल हुआ वो दुनिया के सामने है। और मैं आज ये आपको क्लियर कट बता रहा हूं, मेरी ये दुआ है कि कोई भी इंसान, चाहे मैं भी हूं, वो इस मुल्क और इस कौम की सालमियत के साथ खेले। अल्लाह पाक उसको तबाह बर्बाद फरमाए और वो इस दुनिया में भी जलील हो और आखिरत में भी कोई दो राय। चीमा साहब आपके और नवाज शरीफ के बयानिया में कोई फर्क है? और क्या नवाज शरीफ का बयानिया जो है वो फौज में तफरीक पैदा करने वाला बयानिया, तो क्यों कर रहे हैं नवाज शरीफ साहब ऐसा काम? मैं इब्राहिम खान साहब की इस बात पे बिल्कुल उनकी दुआ पे आमीन कहता हूँ कि जो इस वतन की सालमियत से खेलता है अल्लाह ताला उसको गर्क करें। आखिर बात यह है कि ये वतन है तो हम सब हैं, ये वतन सबसे पहले है। बात यह है कि देखना चाहिए, मैं तो ये है कि इसके बावजूद कि इमरान खान साहब ने जाके ईरान जाकर ये कहा कि पाकिस्तानी सरजमीन ईरान के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल होती रही, इसके बावजूद मैं उनके ऊपर मुल्क दुश्मनों गद्दारी के फतवे नहीं लगाऊंगा। बात यह है इसके बावजूद कि उन्होंने कहा कि अलकायदा के दहशतगर्दों को ISI ने ट्रेनिंग दी। किस कदर बेबुनियाद और बेहुदा इल्ज़ाम है, अपनी कौमी इदारों के खिलाफ दुनिया में बदनाम करने वाला एक इल्ज़ाम है। लेकिन इसके बावजूद मैं ये कहूँगा कि एक गैर जिम्मेदाराना बयान है वज़ीर आज़म का। लेकिन यह कि इसकी बुनियाद पर मैं ये कहूँगा कि ये नहीं कहूँगा कि ये मुल्क दुश्मन है, गद्दार है, ऐसी बात नहीं है। ये गद्दारी के फतवे देना और सर्टिफिकेट बांटना बंद होना चाहिए। इससे पहले हमने इस तरह के सर्टिफिकेट बांट के बहुत नुकसान पहुंचाया है। हमने शेख मुजीबुर रहमान अवामी लीग को ये फतवे दिए, उनको ये सर्टिफिकेट दिए। हमने अकबर बुगटी को ये इसी तरह के सर्टिफिकेट दिए। हमने जुल्फकार अली भुट्टो पे इल्जाम लगाए। क्या हुआ, इसका अंजाम क्या हुआ? हम यह है कि क्या पॉपुलर लीडरशिप को इस तरह के सर्टिफिकेट दे के क्या दिलों से निकाल सकते हैं? ना जुल्फकार अली भुट्टो दिलों से निकल सकता है, 3 साल का वजीर आज़म नवाज शरीफ निकल सकता है। सर 3 साल का वजीर आज़म आपका बयानिया और नवाज शरीफ का बयानिया तो एक ही है ना। देखें कोई पुरानी स्टेटमेंट 12-15 साल पहले की स्टेटमेंट का जमीन आसमान का फर्क होता है। आखिरी बात आप सब ये है, आखिरी बात कि क्या उस शख्स को आप ये कह रहे हैं जिसने इस वतन के दिफा को नाकाबिल तस्कीर बनाया, इस मुल्क को एटमी ताकत बनाकर, उसके ऊपर आप इस तरह के इल्जाम लगा रहे हैं? यार वो बगैर चिट के कुछ चीज पढ़ नहीं सकते। उन्होंने बनाया F-16, उन्होंने F-17 उन्होंने बनाया, पता नहीं टॉमाहॉक बना दिए, पता नहीं क्या कुछ कर दिया। खुदा के लिए कोई थोड़ा सा विद द कॉमन उसमें बात करें हम तो चले एक कौम को मैसेज बेहतर जाएगा। ठीक शैला साहब, अब वक्त खत्म हो रहा है, चूंकि अब इस डिबेट को आप कंक्लूड कर दीजिएगा शॉर्टली जी। देखिए, इस मुल्क की सालमियत को जब भी नुकसान पहुंचा है डिक्टेटरशिप में पहुंचा है,
اور اس ملک کی سالمیت کو جو نقصان پہنچا رہے ہیں وہ اس وقت عمران نیازی پہنچا رہے ہیں. صوبوں کے وسائل پہ قبضہ کرنا, صوبوں میں اپنی پارٹی کے ذریعے صوبے کو تقسیم کی باتیں کرنا, یہ سب کچھ عمران نیازی کر رہے ہیں. اس کے نتائج بہت برے ہوں گے. یعنی وہ آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ جو کام ڈکٹیٹرز نے کیا وہی کام عمران خان سب کر رہے ہیں. کٹ یہ مشرقی پاکستان نہیں ہے, آپ نے توڑ لیا تھا, یہ پاکستان ہے اور یہاں پر پاکستان کا نعرہ چلے گا انشاءاللہ. ٹھیک, چلیں ابراہیم خان صاحب, شیلہ رضا صاحبہ, ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب, تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ. کل اسی پروگرام میں انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.